बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद के अंदर काफ़ी सियासी हलचल मची हुई है, जिसके अंदर जो है कुछ ऐसे वाक़यात भी हुए हैं जो कि काबिल मज़म्मत हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब का एक धड़ा है, जिसको एक ग्रुप कहा जाए, जो उनकी हिफाजत और उसके लिए जो है ना ऐसी सरगर्मियों के लिए मसरूफ़ होता है जो उनकी जमात की हिफाजत करे या उसके साथ साथ चले। ये डंडा बरदार अफराद जो है कोई 70 की तादाद में इस्लामाबाद में ये मेंबर नेशनल असम्बली के लिए जो है पार्लियामेंट लॉजेस बनाए गए हैं, जो कि उनके लिए वक्फ होते हैं कि वो वहाँ पर आकर ठहरते हैं जब भी पार्लियामेंट के इजलास होते हैं, या उनके फैमिली मेम्बर्स वहाँ पर ठहर सकते हैं। उसके अंदर जाना तो खैर इतना आसान नहीं होता। पहले से जो है ना अगर किसी को जाना हो तो उसमें जो है ना वहाँ पर नाम लिखवाया जाता है और कौन से गेट नंबर से दाखिल होना है, कौन से गेट नंबर पर गाड़ी का नंबर और नाम उनके लिखवाए गए हैं। क्योंकि मेरा भी जाना होता रहा है और मैं भी गया हूँ, तो मैंने यही तरीक़ाकार देखा है। इवन जर्नलिस्ट भी जो है अपने कार्ड जमा करा के ही कवरेज के लिए इजाज़त के साथ जाते हैं। लेकिन 70 के करीब ये डंडाबरदार जो है, ये जो तो खाकी रंग का जो है ना लिबास पहनते हैं, ये अंदर मौजूद थे और वहाँ पर उन्होंने मार्च भी किया। मौलाना फजलुर रहमान साहब को उन्होंने पहले भी मार्च पास पेश किया और पहले भी इस तरीके की चीज़ें होती रही। जब ये मीडिया पे बात गर्दिश करने लगी कि भी इसमें ऐसे लोग वहाँ पर दाखिल हुए हैं, तो बाद एमएनएस के पास तकरीबन 7-7 लोग, 8-8 लोग इस तरह के ठहरे हुए थे। और इसमें जब उनको जब मीडिया से ये ख़बरें मिली हैं कि भी इसके ऊपर कार्रवाई होने वाली लगी है, तो उन्होंने अपने वो वर्दी जो समझ लें आप, उसको जो है ना बदल लिया और कपड़े दूसरे पहनकर उन्होंने वहाँ पर मज़ाहमत भी की। और उसके साथ साथ अफसोस की बात ये है कि हमारे मोतबर जो नेशनल असम्बली के मेंबर्स होते हैं, बाज़ जो कि इस वक्त अपोजिशन में हैं, उन्होंने उनके साथ वहाँ पर उनके लिए दिफा करने की कोशिश की, जो कि एक गलत बात है। गलत बात इसलिए है कि जब उनका इस्तेहकाक नहीं है तो वो उसके अंदर ऐसे दाखिल होकर कैसे ठहर सकते हैं। इसके पीछे क्या मनसूबाबंदी हो सकती है? देखिए, मौलाना फजलुर रहमान साहब के वालिद साहब का बहुत बड़ा नाम मुफ्ती महमूद साहब का रहमतुल्लाह अलैह, उनका बहुत इज़्ज़त एहतराम और सारी चीज़ें हैं। मौलाना फजलुर रहमान भी एक ज़ी शऊर किस्म के जो है सियासतदान हैं, और उनको भी ये चाहिए कि ऐसी चीज़ें सिर्फ़ इसलिए ना की जाएँ कि हुकूमत के अंदर कोई अफरा तफरी को जो है ना फैलाने की, और इस्लामाबाद को ख़ास तौर पर अफरा तफरी का शिकार ना बनाया जाए। मोहतरम दोस्तों, इसके बाद जो है कुछ लोग तो वहाँ से निकल गए, लेकिन जो है लगभग कोई 17-18 लोगों को, ऐसे लोगों को गिरफ़्तार भी किया गया। उनके साथ कुछ एमएनए जाकर जो है थाने में भी बैठ गए। वो अपनी मर्ज़ी से बैठे हुए हैं वहाँ पर, लेकिन कोई उनका जो है उनको कोई गिरफ़्तार नहीं किया गया, या कोई गिरफ़्तारी वगैरह कोई उनकी नहीं थी, लेकिन वो अपनी मर्ज़ी से वहाँ पे बैठे हुए हैं। उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब ने पूरे मुल्क में कह दिया कि वे अपने सारे ऐसे रज़ाकारों को, जो कि अच्छा ये भी बताता चलूँ कि इस तंज़ीम पर जो है पहले ही बैन है, और पाकिस्तान का आइन कोई ऐसी इजाज़त नहीं देता कि भी आप कोई अपनी खुद साख्ता जो है ना फ़ोर्स बनाए। हाँ, यूथ विंग, लेडीज़ विंग, ये सियासी तौर पर बनने की इजाज़त है, लेकिन ऐसी फ़ोर्स बनाने की इजाज़त हमारा आइन नहीं देता। तो इसलिए मैं अपील करता हूँ कि भी इस तरह की चीज़ें ना हो जिससे मुल्क के अंदर अनारकी फैले, क्योंकि आने वाले वक्त के अंदर OIC के वज़राए ख़ारजा पाकिस्तान आ रहे हैं, और पाकिस्तान में एक बड़ा इवेंट होने वाला है। ये 2 से ढाई महीने के अंदर ये दूसरी दफ़ा आ रहे हैं, और ये पाकिस्तान को एज़ाज़ हासिल है। इसके साथ ही चाइनीज़ वज़ीर ख़ारजा के भी आने के बारे में सुना गया है। एक तो मोहतरम दोस्तों ये बात थी। दूसरी बात ये कि भी आपके इल्म में आया होगा कि इंडिया ने पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की जो है ख़िलाफ़ वर्जी की है, और एक आप मिज़ाइल कह लें, 2 दिन पहले जो है ना दागा गया था, दाखिल हुआ पाकिस्तानी उसके अंदर। और उस दिन कुछ रूमर्स ऐसी थी कि कोई पाकिस्तान का कोई छोटा जहाज़ कोई गिर गया है या कोई चीज़ ऐसी, लेकिन कल DG
ISPR نے بیان میں بتایا کہ بھی انڈیا کی طرف سے ایک، جس کو وہ پہلے سے مانیٹر کر رہے تھے، کہ یہ ایک میزائل قسم کا جو ہے نا ایک چیز تھی، اور جب یہ پاکستانی حدود کے اندر 3 منٹ کے قریب آیا تو اس کو جو ہے انہوں نے گرا دیا۔ اس پر انہوں نے بڑا سخت احتجاج بھی کیا ہے، اور سخت احتجاج کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ بھی یہ اتنا بڑا خطرہ تھا، کیونکہ یہ اس روٹ پر تھا جس پر مسافروں کے جہاز جو ہے نا، مسافر بردار جہاز جو ہے نا چلتے ہیں۔ اگر یہ کسی سے بھی ہٹ ہو جاتا خدا نخواستہ تو بہت بڑا نقصان ہوتا۔ اس پر اسی وقت میں جو ہے کسی ایک صحافی نے DG ISPR سے یہ بھی سوال کر لیا کہ آپ کا جو ہے نو کانفیڈنس کے اندر کوئی سیاست کے اندر کوئی ایسی چیز کا، تو انہوں نے اس کا برملا یہ کہا کہ ہمیں اس چیز سے بالکل علیحدہ رکھیں، ہمارا کوئی اس چیز کا کے اندر عمل دخل نہیں ہے، سیاست کرنے والے سیاست جانیں، ہمارا جو کام ہے ہم وہ کرتے ہیں۔ تو یہاں پر تو یہ بات رد ہو گئی کہ بھی کسی کے ساتھ بھی ان کا کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ یہاں نمبر آف گیمز کی اب میں بات کروں گا کہ بھی نمبر تقریباً جو ہے نا، آپ یہ سمجھ لیں کہ بالکل اس وقت نو کانفیڈنس جو ہے، اوشن جو ہے ان کے ہاتھ سے، اپوزیشن کے ہاتھ سے نکل چکا ہے۔ ان کے کو یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ نو کانفیڈنس کی موومنٹ جو ہے کامیاب نہیں ہوگی، تبھی یہ افراتفری اور ایسی چیزیں انہوں نے شروع کی ہیں، اور ایون یہاں تک کہا ہے کہ بھی ہم دھرنا وغیرہ دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیر میں ابھی وزیر اعظم صاحب ایک بڑے جلسے سے بھی خطاب کرنے والے ہیں، اور سیاسی موومنٹ کی سب کو اجازت ہے، ان کو بھی دی گئی ہے، لیکن قانون کو ہاتھ میں لے کر نہیں۔ اب دیر جو ہے ایسا علاقہ ہے جس میں PTI کی بھی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی کافی مقبولیت ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس جلسے کا کیا ہوتا ہے۔ اور D چوک کے اندر بھی وزیر اعظم صاحب نے پاور شو کا کہا ہے۔ پاور شو سے مراد میری یہی ہے کہ بھی ان کے چاہنے والے اکٹھے ہوں گے اور وہ وہاں تقریر وغیرہ کریں گے۔ حکومت نے، جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ حکومت ان آپشنز کو، یعنی اس کو اسمبلی کا تحلیل کرنا یا صدر کے ذریعے اس کو روکوانا، یا 23 مارچ کا ایونٹ گزر جانے کے بعد کو اس کو کرنے کے کوشش کرے گی، اس کی آڑ لیں گے، تو وہ اس نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم اس سے پہلے ہی اس چیز کو حل کریں گے، اور اس معاملے کو، کیونکہ وہ بہت کانفیڈنٹ ہیں اور ان کو فتح یقینی ہے۔ اس میں ایک اسٹریٹجی تو یہ سننے میں آئی ہے کہ حکومت اپنے ارکان کو اس دن، اور اپنے حمایتی پارٹیوں کو، الائنس پارٹیوں کو اس دن اسمبلی میں جانے سے ممبران کو منع کر دے گی، تاکہ کوئی بھی ممبر وہاں پر نہ جائے، اور اس کے بعد جو ہے وہاں پر جب ووٹنگ ہوگی تو لازمی سی بات ہے 172 لوگ وہاں پر موجود نہیں ہوں گے۔ اگر کوئی ایسے لوگ پہنچتے بھی ہیں تو میں نے پڑھا نہیں ہے، جو میں نے کچھ سنا ہے وہ اس طرح ہے کہ ایسی شک بھی کوئی موجود ہے، یا کوئی قانونی ماہرین نے یہ چیز بتائی ہے کہ جو کوئی فلور کراسنگ، یعنی PTI کا کوئی شخص اگر وہاں پہنچتا ہے تو اسپیکر اسی وقت اس کے ووٹ کو رد بھی کر سکتا ہے۔ ان تمام چیزوں کو، صورتحال کو دیکھتے ہوئے اور ایکسپرٹس کی رائے کو مد نظر رکھتے ہوئے، میرے خیال سے یہ سارا گیم جو ہے نا اب حکومت کے ہاتھ میں ہے۔ اپوزیشن اس میں اب بہت ویک ہو گئی ہے، اور دوسری چیز یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ بھی ہر روز ایک نئی خبر سامنے کوئی نہ کوئی میڈیا ہاؤسز کی طرف سے پھیلائی بھی جاتی ہے، کہ کچھ میڈیا ہاؤسز جو ہے نا حکومت کی سپورٹ میں ہیں، کچھ میڈیا ہاؤسز یا اخبارات جن کو بھی کہہ لیں وہ اپوزیشن کی بھی سپورٹ میں ہیں۔ تو ایسی خبریں پھیلائی بھی جاتی ہیں تاکہ جو ہے نا MNAs گھبرا کر کوئی یہ ایسا نہ ہو کہ بھی ہم پیچھے رہ جائیں یا دوسری چیزیں، تو ان چیزوں پر کان نہ دھریں اور صرف دیکھیں کہ ہوتا کیا ہے، اور دعا کریں کہ اس ملک کے لیے اور پورے امت مسلمہ کے لیے بہت اچھا ہو، اور 22-23 مارچ کا جو پروگرام ہے اللہ پاک اس کو کامیاب کرے، اور جتنے مسلم ممالک کے یہاں پر وزراء خارجہ OIC کے جو ہے نا مسلم وہ آ رہے ہیں اور سنائیں
پرنس محمد بن سلمان صاحب بھی تشریف لائیں گے، تو اللہ پاک یہ ایک یکجہتی بنائے اور مسلمانوں کے اندر، اور ایک مسلمان آج تک جو علیحدہ علیحدہ پھر رہے ہیں، اس سے بہتر ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔